अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे। तो आज की जो हमारी वीडियो इसका टॉपिक है वेटासोल प्लस पे, ठीक है। तो इसके आपको थोड़े से फ़वाइद बताएंगे, इसके फ़वाइद वगैरह क्या हैं, ठीक है, और इसको यूज़ करवाने का तरीका क्या है, ठीक है। सबसे इसका जो मेन फ़ायदा है ना बड़ा, वो ये है कि लोग इसे ब्रीडिंग के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। और दूसरे नंबर पे ये बर्ड जो होते हैं ना, इसकी ये हेल्थ को मेंटेन रखता है, ठीक है, वेटासोल। तो जिससे बर्ड कमज़ोर नहीं होता और इसको जो भूख है ना वो अच्छे से लगती है, ठीक है। भूख अच्छे से लगेगी तो ये यानी कि अच्छे से खाएगा। अगर अच्छे से खाएगा तो इसकी जिसामत सही होगी और ये ब्रीड के लिए सही रहेगा, ठीक है, यानी कि अच्छी ब्रीड करेगा, ठीक है। एक इसका मैं फ़ायदा और आपको बताता चलूँ, अगर ये आप यूज़ करवाएंगे तो इंशाल्लाह ना बर्ड्स की जो होती है, क्या उसे कहते हैं, अंडे देने की एवरेज, ठीक है, वो भी बेहतर होगी, ठीक है। यानी कि अगर वो 2 से 3 अंडे दे रहा है तो वो 4 से 5 तक चला जाएगा, उम्मीद है कि चला जाएगा। कई लोग यूज़ करवा रहे हैं तो वो उसका फ़ायदा भी बताते हैं कि यार हमारे पास आ रही है ब्रीड, जो पहले थे इसको यार गांड लगा देते हैं, इसको खुला नहीं रखते, तो उनके पास ना इसकी रेशो ये यूज़ करवाने से बढ़ गई थी अंडों की बर्ड्स में ना। तो लोग काफ़ी तारीफ़ें करते हैं यार वेटासोल यूज़ करवाओ, ये करवाओ, वो करवाओ। मैं इसको बेसिकली यही इसीलिए लेकर आया था, मैं कि यार ये इनको भूख नहीं सही लग रही, ठीक है, तो इनको वेटासोल वगैरह ये चीज़ें ना यूज़ करवाया जाए ताकि ये इनकी जो हेल्थ है वो बरकरार है, ठीक है। तो चलें मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको कैसे यूज़ करवाना है। ये ना वेटासोल आपको किसी भी वेटनरी जो होती है ना शॉप, जहाँ पे ये कैसे कहते हैं जानवरों की अद्वियात मिलती हैं, ठीक है, भैंसों की अद्वियात मिलती हैं, जहाँ से ये वहाँ से आप जाके इजीली परचेज़ कर सकते हो। मैंने ये थोड़ा सा ही लेकर आया था मैंने सोचा चलो ना ये यूज़ करवाते हैं और रिज़ल्ट देखते हैं कि क्या सीन है, ठीक है। फिर मैं लेकर आऊँगा इसके जो होता है क्या उसे कहते हैं 300 ग्राम का एक होता है इसका पैकेट वगैरह ना, तो मैं कहा चलो फिर वो लेंगे, पहले इतना से यूज़ करके देखिए क्या रिस्पॉन्स आता है, ठीक है। तो इसको यूज़ करवाने का तरीका ये है कि आपने 1 ग्राम जो है इसमें से लेना है, यानी 1 ग्राम वो एक चुटकी बनती है, ये ना एक चुटकी बनेगी 1 ग्राम की। ये एक चुटकी मैंने डाल दी है इसके ऊपर। ये थोड़ा सा ज़्यादा कर लिया मैंने, ठीक है। देख रहे हैं यार ये इतना ज़्यादा नहीं है, 1 से 1.5 चुटकी है, ठीक है भाई। मैं ज़रा वीडियो पॉज कर दूँ। अच्छा जनाब, ये भाई मैंने आपको बताया था कि ये मैंने ना ये 1 चुटकी ले ली है, ठीक है। इस 1 चुटकी को ना ये वेटासोल की 1 चुटकी को ये मैंने डालने लगा हूँ मैं, ये तकरीबन है 2 लीटर पानी, ठीक है। 2 लीटर पानी में ना 2 से 2.5 लीटर पानी में आपने ये 1 चुटकी डालनी है जनाब, ठीक है। ये डाल लिया, ये इसका कलर ऐसा हो जाएगा, ठीक है, ये ऐसे लगेगा जैसे हमने रंग डाला हुआ है, ठीक है। तो ये जो होती है ना इसको वेटासोल, अगर आप ये खुली लेना तो इसको हमें नमी से बचाना है, ठीक है। ये नमी में ख़राब हो जाती है, इसका कोई फ़ायदा नहीं रहेगा, ये सिर्फ पाउडर ही रह जाएगा, ठीक है, रंग वाला पाउडर जिसे कहते हैं, फिर वही रह जाएगा, ये आपको किसी काम का नहीं रहेगा। आपने इसको नमी से महफूज रखना है पाउडर को, ठीक है। इसमें डाल रही है, अब इसको शेक कर लेना है अच्छी तरह से। लें जनाब, ये बन गया वेटासोल प्लस का पानी, ठीक है। इसमें बहुत सी चीज़ें होती हैं, उस बंदे ने मुझे बताया था, डॉक्टर ने जो था वहाँ पे बैठा हुआ, उसने कहा इसमें 11 से 12 चीज़ें होती हैं, ठीक है, जो कि इसकी यानी कि बर्ड्स की हेल्थ को बरकरार रखती है। ये जनाब जितने भी बड़े ब्रीडर हैं ना, ये वेटासोल उसने लाजमी यूज़ करवाया हुआ है, ठीक है। ये मेरे पास जितने हैं ना बर्ड्स, उनको ये तकरीबन ये 2.5 लीटर ये पूरा आ जाता है।
اور ویسے اس سے میں نے پوچھی تھی یار اس میں کتنی ہمیں ریشو ڈالنی ہے میڈیسن کی، تو اس نے مجھے بتا دیا کہ تو بھائی اس میں آپ نے نا یعنی کہ 2 لیٹر پانی ہو، اس میں آپ نے 1 گرام ڈالنا ہے. 1 گرام بنتی ہے 1 چٹکی، ٹھیک ہے، تھوڑی سی بھاری چٹکی نا، وہ 1 گرام بن جاتا ہے. تو آپ نے وہ ڈال کے اس کو اچھی طرح یعنی مکس کر کے وہ آپ نے برڈس کو دے دینی ہے. یہ میں نکالے ہوئے ان کے پورٹ شوٹ باہر، ان کو میں واش کروں گا پھر اس میں ڈال کے دوں گا. کل کو میں پھر دوں گا اسے، ٹھیک ہے. تو یہ لگاتار نا اپنے 7 دن یوز کروانا ہے پہلے، ٹھیک ہے بھائی. یعنی کہ صبح ٹائم دے دیا پانی آپ نے نا، آپ نے صبح ٹائم ان کو پانی نکالا، اس کو اچھی طرح سے واش کیا. تو یہ دیکھیں اس کی کنڈیشن کیا ہوئی ہے، ٹھیک ہے. اس کو باقاعدہ میں صابن وغیرہ سے دھوؤں گا جالی سے، ٹھیک ہے، اچھی طرح سے کلین کر کے پھر اس میں ڈالیں گے تاکہ اس میں نا کوئی جرمز وغیرہ نہ رہ جائیں، ٹھیک ہے. تو پھر ان کو دیں گے. تو آپ کو میں یار اس کا دوبارہ طریقہ بتا دیتا ہوں استعمال کرنے کا. یہ آپ نے نا جب فرسٹ ٹائم یوز کروانا ہے تو آپ نے اس کو یعنی کہ یہ سین کرنا ہے کہ آپ نے 7 دن نا لگاتار یوز کروانا ہے، ٹھیک ہے. 7 دن کے بعد آپ نے پھر ہفتے میں 2 دفعہ یوز کروانا شروع کر دینا ہے، ٹھیک ہے. 1 سے 2 دفعہ، 1 سے 2 دفعہ ایک ہفتے میں نا پھر آپ نے ایسے یوز کروانا ہے. اب جو ان سی مرضی میڈیسن لو، کیلشیم لو، جو بھی کسے کہتے ہیں بریڈنگ فارمولا لو، ویٹاسول، کیا اسے ویٹاسول کہہ رہا ہوں، ملٹی وٹامن جتنے بھی ہوتے ہیں ان سبھی کا جو یوز کروانے کا طریقہ ہے نا برڈس کو ایسا ہی ہے، ٹھیک ہے. پہلے 1 ہفتہ لگاتار، پھر آپ نے اس کو یعنی کہ اس کی دینے کی جو ہے کیا اسے کہتے ہیں پروسیجر، وہ آپ نے سلو کر دینا ہے، ٹھیک ہے. یعنی کہ آپ پہلے ہفتے میں لگاتار آپ نے یوز کروایا ہے تاکہ جن میں جو کمی کمائی تھی نا، جو ان کی کمزوریاں تھیں وہ ان کی دور ہو جائیں، ٹھیک ہے. اور پھر جو ہے کیا اسے کہتے ہیں آپ نے وہ اس کی دینے کی کوانٹٹی آپ نے کم کر دینی. یعنی کہ ہفتے میں پہلے آپ 7 دفعہ دے رہے ہیں، پھر آپ نے 2 دفعہ دینا ہے. 2 دفعہ دینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے پہلے دن کو جو اندر جو خالی جگہ رہ گئی تھی وہ آپ نے برڈس کی فل کر لی ہیں، ٹھیک ہے بھائی. تو بعد میں جو اس کی جو تھوڑی بہت ہی کمی ہوگی، یعنی کہ جو اس کی ہیلتھ ٹھیک ہو گئی ہے وہ برقرار رہے، ٹھیک ہے. تو اس لیے آپ نے ان کو ہفتے میں 2 دفعہ یوز کروانا ہے. انشاءاللہ میں آپ کو بریڈنگ دکھاؤں گا اس سے، یہ ویٹاسول کے اوپر ان کی ساری کاٹوں شاٹوں کی نا. تو جیسے جیسے جو آئے گا رزلٹ میں آپ کو دکھاتا جاؤں گا یار کیا سین ہوا ہے. یہ سامنے یہ مستی کرنے لگی ہے فیمیل، یہ ہے ٹیم فیمیل ہے، ٹھیک ہے. تو چلیں ٹھیک ہے، آج کی ویڈیو کرتے ہیں اختتام. تو ٹھیک ہے سر، اوکے سر، جزاک اللہ، اللہ حافظ.